अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों अदालती फ़ोरम से मरियम नवाज़, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की रहनुमा जो हैं, उनको तो रिलीफ मिल गया और उनको ज़मानत मिली 12 अप्रैल तक की नेब के केसेस में, और वो 26 अप्रैल को नेब में पेश होने जा रही हैं। तो उन्हें ख़तरा था कि उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा, इसलिए उन्होंने ज़मानत की दरख्वास्त दाखिल थी। अर्जेंसी में वो दरख्वास्त सुनी गई और 12 अप्रैल तक उन्हें गिरफ़्तार न करने का हुक्म मिल गया। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अदालती फ़ोरम से रिलीफ नहीं मिला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना महफूज किया हुआ फ़ैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह की सिंगल बेंच ने ये केस सुना था, और ये केस था यूसुफ रज़ा गीलानी की सेनेट चेयरमैन के इंतखाब के लिए जो वोट हुए थे, और उनको जिस तरीके से 7 वोटों को मुस्तरद किया गया था। पीपल्स पार्टी ने ये इस्तदा की थी कि उन 7 वोटों को बहाल किया जाए और उन जो चेयरमैन मुंतखब हुए हैं सादिक संजरानी साहब, उनका नतीजा रोका जाए, ख़त्म किया जाए, लेकिन उनको रिलीफ नहीं मिला। तो अब क्या करने जा रही है ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब उनको ये रिलीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नहीं मिला है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो ये कहा है कि जो एलिवेटेड फ़ोरम है, जो बाला अदालती फ़ोरम है, जो ऑप्शंस हैं वो हम इस्तेमाल करेंगे। वो ऑप्शंस क्या हो सकते हैं अदालती फ़ोरम पे, इस हवाले से गुफ्तगू होगी, और उसके हवाले से जो सियासी असरात हो सकते हैं उनसे भी गुफ्तगू होगी। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे गुजारिश होगी कि ये चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। कमेंट बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके इनपुट ने ये मामलात में अपना डिस्कशन को आगे बढ़ाना है, डिस्कोर्स को आगे बढ़ाना है। पाकिस्तान के पब्लिक ओपिनियन के लिए ये स्पेस अवेलेबल है जहां आप कमेंट लिख सकते हैं। तो एक तो हम गुफ्तगू जो कर रहे हैं वो मरियम नवाज़ साहबा का मामला तो सीधा सा आ गया है कि उनको लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से ये रिलीफ मिला है। 12 अप्रैल तक उनकी गिरफ़्तारी नेब को रोका गया है, लेकिन 26 अप्रैल को क्या होगा इसका अभी कुछ पता नहीं है। लेकिन वो पीपल्स पार्टी अदालती फ़ोरम पे गई हुई थी कि हम रिलीफ वहाँ से लेते हैं। सादिक संजरानी के इंतखाब को रद्द करवाना था, यूसुफ रज़ा गीलानी को बहाल करवाना था। तो ये जो पिटीशन थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थी, जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब ने ये पिटीशन सुनी, और उसमें उन्होंने दूसरे फरीक को नोटिस भी नहीं किया। उन्होंने सीधी सी बात ये करी कि ये अदालती मामला है, ये अदालती मामला इसमें इन्वॉल्व न किया जाए, ये पार्लिमानी मामला है, पार्लिमान इसको हल करे, सॉल्व करे। जो पीपल्स पार्टी के वकील थे उन्होंने इस्तदा जो की हुई थी उसमें उनसे बहुत सारे सवालात किए गए। 2 इम्पॉर्टेंट सवालात थे कि क्या कोई पार्लिमान में इस मामले को हल करने का कोई फोरम मौजूद है, तो फारूक नायक ने तो ज़ाहिर ये बताया नहीं है। फिर दूसरा ये था कि अब इसका क्या कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका हो सकता है। इस दरमियान जो बात हुई वो पीपल्स पार्टी की तरफ से ये हुई कि उनके जो कैंडिडेट हैं उनको अक्सरियत मेंबर्स का एतमाद हासिल है। तो फिर जस्टिस अतर मिनल्लाह ने ये फैसला लिख के दे दिया कि उनको अक्सरियत है, फिर तो वो सादिक संजरानी को हटा सकते हैं और वो उसी फोरम के वसीले यूसुफ रज़ा गीलानी जो पिटिशनर हैं उनको चेयरमैन भी बना सकते हैं। ज़ाहिर है जो पीपल्स पार्टी जो बॉल लेके आई थी अदलिया के कोर्ट में, अदलिया ने फिर वही बॉल पीपल्स पार्टी की कोर्ट में डाल दिया है, पीपल्स पार्टी के हवाले से पार्लियामेंट में डाल दिया है। अब देखना ये होगा कि पार्लियामेंट में तो आज भी जो उसके इंस्टेंटली जो बयान आया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, बिलावल भुट्टो जरदारी का, वो ये है कि उन्होंने ये नहीं कहा है कि हम पार्लियामेंट में जा रहे हैं और हमारी अक्सरियत है और हमको देखेंगे। उनको पता है कि अक्सरियत अब कम अज़ कम अब तो नहीं रही है। वो 7 वोट पे जितना शोर मचाए, लेकिन उसी 7 वोट के चेयरमैन के वोट में तो ये ख़राब किए हुए हैं, लेकिन वो 7 वोट बाद में अब्दुल गफूर हैदरी को नहीं पड़े, जो PDM का मुतफ़िका उम्मीदवार था, वो वोट तो पड़े हैं सादिक संजरानी को। यानी वो अक्सरियत उधर ही डाइल्यूट हो गई थी कम अज़ कम अब्दुल गफूर हैदरी के मामले में।
تو پیپلز پارٹی نے آج یہ جو ریئیکشن دیا اس فیصلے کے بعد، جو بیان جاری کیا بلاول بھٹو زرداری نے، اس نے یہ کہا کہ ہم ایلیویٹڈ فورم میں جا رہے ہیں۔ ایلیویٹڈ فورم کا مطلب ہے کہ وہ انٹرا کورٹ اپیل میں جا سکتے ہیں، جو ظاہر ہے یہ چیف جسٹس نے سنگل بیچ کر کے سنا تھا، وہ اس میں 2 جج شامل ہو سکتے ہیں۔ لیکن کیا ایڈوائز کرتی ہے ان کی قانونی ٹیم اس کو، یہ بڑا دیکھنے کی بات ہوگی۔ یہ تو طے ہو گیا کہ ایک ایلیویٹڈ فورم میں جائیں گے۔ ایلیویٹڈ فورم سے عموماً مراد یہ ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ میں جائیں گے۔ جو سپریم کورٹ کے پاس جانے کا ابھی راستہ پیپلز پارٹی کے پاس کھلا ہوا ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ جو گراؤنڈ لیا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، وہ سپریم کورٹ میں بھی ڈسکس ہوگا کہ پارلیمان کے معاملات جو ہیں پارلیمان میں حل ہوں۔ اس سے پہلے بھی اس قسم کے معاملات عدلیہ میں جاتے رہے ہیں، اور خود پیپلز پارٹی یہ کہتی رہی ہے کہ پارلیمان کے معاملے عدلیہ میں نہ جانے چاہیے۔ لیکن پیپلز پارٹی نے یہاں یہ موقف لیا تھا کہ یہ پارلیمان کی پروسیڈنگز نہیں ہیں جن کو کانسٹیٹیوشن میں پروٹیکشن ہے کہ وہ عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتی۔ یہ تو الیکشن تھے اور معاملہ پولنگ بوتھ تھا۔ اس وقت پارلیمان جو پوزیشن تھی وہ پولنگ بوتھ تھا، اور پولنگ بوتھ پہ گڑبڑ ہوئی ہے، جو ہم سمجھتے گڑبڑ ہوئی ہے، تو اس پہ فیصلہ دیا جائے۔ یہ دلیل آگے بھی جائیں گے، لیکن لگ ایسے رہا ہے کہ یہ معاملہ کافی لمبا چلے گا، اور پیپلز پارٹی نے اس جھٹکے کو تو محسوس تو کر لیا ہے، کیونکہ اس جھٹکے کے بعد بہت ہی امپورٹنٹ ڈیسیشنز ہوئے ہیں جن میں پیپلز پارٹی کا پی ڈی ایم کے متعلق جو رویہ تھا وہ تبدیل ہوا ہے، بہت سارے معاملات ہوئے ہیں۔ لیکن اب کیا ہو سکے گا یہ ابھی دیکھنا ہے، اور کہ کیسے پیپلز پارٹی بیہیو کرتی ہے۔ یہ پیپلز پارٹی کو عدلیہ والا فورم میں اگر پیپلز پارٹی چلی جاتی ہے، اس کو لمبا عرصہ چلاتی ہے، پتہ نہیں کتنا عرصہ عدلیہ میں یہ کیس ہوگا، لیکن کب داخل ہوتا ہے کیس، کتنا عرصہ چلتا ہے، اس وقت تک پیپلز پارٹی کے لیے مسائل ہوں گے، پریشر ہوگا، دباؤ ہوگا پولیٹیکل فورم سے۔ اب پیپلز پارٹی جس نہج پہ آ کے پھنس گئی ہے کہ وہ عدلیہ کے فورم میں جا رہی ہے، تو پی ڈی ایم کی باقی جماعتیں کوئی اور رخ لینا چاہتی ہیں، اس وجہ سے پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ اور یہ مشکلات جو ہیں پیپلز پارٹی کے لیے اس حوالے سے بھی اہم ہیں، کیونکہ وہ پیپلز پارٹی ایک زمانے میں یہ کہہ رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے، دوسرے بھی یہ کہہ رہے تھے، اور ان کو بلاول بھٹو بھی کہتے رہے کہ یہ ڈے ٹو ڈے افیئر ہے۔ لیکن اب یہ جو آسرا ان کو مل گیا تھا، ان کو کوئی کہہ سکتا ہے، کسی بھی حلقے سے کہا جاتا ہے کہ آپ تو غلط گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، آپ کو جانا نہیں تھا، آؤ ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں سپریم کورٹ میں، ادھر آپ کو انصاف مل جائے گا، وہاں سے آپ کا چیئرمین بن جائے گا۔ اب یہ لڑائی چیئرمین کا عدلیہ سے معاملہ کیسے ہوگا، یہ ابھی دیکھنا پڑے گا، کیونکہ بظاہر تو نہیں لگتا، کم از کم اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو یہ امکان ختم کر دیا۔ اب سپریم کورٹ میں اگر یہ جاتے ہیں یا کسی اور فورم میں جاتے ہیں تو کیا فیصلہ ہوگا۔ لیکن یہ سارا معاملہ جڑا ہوا ہے پیپلز پارٹی کا جو رویہ ہے، جو اس سے کہ وہ ایک تو پارلیمانی انسٹیٹیوشن، دوسرے کنسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشنز، اور جو اسٹیبلشمنٹ نظر سویلین اسٹیبلشمنٹ، نان سویلین اسٹیبلشمنٹ، اس سے کیا تعلقات رکھتی ہے، اس سے آگے کیا کیسے معاملہ بڑھاتی ہے، یہ اس سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ اور اس سے بھی تعلق رکھتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پولیٹیکل اسٹریٹجی اس فیصلے سے جڑی ہوئی ہے، کیونکہ یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تلخی تو اس وجہ سے آئی ہے نا، بہت سارے فیصلے اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ جو پی ڈی ایم میں بھی دراڑ آئی ہے، وہ کیونکہ اگر یوسف رضا گیلانی جیت جاتے تو پھر تو مسئلہ ہی نہیں تھا، لیڈر آف اپوزیشن کی سیٹ چلی جاتی نواز لیگ کی طرف، لیکن اب وہ جیتے نہیں یوسف رضا گیلانی، تو پھر انہوں نے یہ مانگ دیا۔ تو یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی بھی ان کی یہاں ریلیونٹ ہے۔ یہ اگلے دنوں میں بہت ہی دلچسپ معاملہ ہوگا کہ عدلیہ کے فورم میں امید لگائی ہوئی پیپلز پارٹی اپنے سیاسی معاملات کیسے سیدھے کرتی ہے، کیسے راستہ نکالتی ہے، کیسے جو اس وقت اتحادی پولیٹکس ہے اس میں کیسے معاملہ آگے بڑھاتی ہے، یہ دیکھنے کی بات ہوگی۔ گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ۔